इलेक्शन डिले होने के लिए मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट ने चोटी का जोर लगाना शुरू कर दिया है। नवाज शरीफ साहब को वजीर आजम बनाने के लिए कोशिशें मजीद तेज हो चुकी हैं। इमरान खान साहब के लिए एक नया फंदा तैयार हो चुका है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जंग चैनल में खुशामदीद। तो कैसे हैं दोस्तों? आज हम आपके लिए जो है ना बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आए। मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट ने इलेक्शन को डिले करने के लिए चोटी का जोर लगाना शुरू कर दिया है और उसके बाद नवाज शरीफ साहब को चौथी बार वज़ीर आज़म बनाने के लिए बिल्कुल कोशिशें तेज़ हो चुकी हैं और इमरान खान साहब के लिए एक नया फंदा तैयार हो चुका है। तो इन सब बातों का ज़िक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो आपको पता है कि आसिम मुनीर साहब जो है ना वो पपेट वज़ीर आज़म केयर टेकर के साथ जो है ना वो तुर्की गए हुए हैं, यूएई गए हुए हैं और सऊदी अरब के जो है ना वो दौरे कर रहे हैं। तो उन्होंने जो है ना वो बहुत ही कह रहे हैं कि हमें 20-25 अरब डॉलर जो है ना वो दे दें। कुवैत वालों को भी रिक्वेस्ट की है और यूएई वालों को भी रिक्वेस्ट किया है। तो ये एक हमारे ज़राए बताता है कि यूएई के साथ जो आसिम मुनीर साहब के जो रिलेशन है वो बहुत ही पर्सनल है, ज़ाती रिलेशन है उनके साथ। अगर मिसाल के तौर पर यूएई इनको जो है ना वो अगर डॉलर और सरमायाकारी देती है तो वो 4 से 5 अरब डॉलर जो है ना वो इनको दे दी जाएगी। तो ये जो है ना इस चीज़ की हरबे जो है ना वो इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये देखें दोस्तों, जब नवाज शरीफ साहब को जो है ना वो अकामा की बेस पर जो है ना वो नाअहल किया गया था ना, तो इसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि उस वक़्त जो एक जनरल बाजवा साहब थे अंदरूनी जो कामा को लेके आए थे और उसके बाद जो है ना दूसरा बंदा DGM3 था, वो उस वक्त के आसिम मुनीर साहब थे। तो इनके साथ जो है ना वो यूई के साथ बहुत ही पर्सनल रिलेशन थे। वो कामा लेके आए, फिर जनरल बाजवा साहब को दिया, फिर वो साकिब निसार साहब को दिया। उन्होंने जो है ना वो वाशिफ साहब को कामा की बेस के ऊपर जो है ना वो नाइल करार दे दिया। तो ये देखिए कि उनके साथ जो है ना वो कितने क्लोज रिलेशनशिप है। ये आज से नहीं है, ये बहुत ही पहले अरसे से है। तो इसके बाद जो कह रहे हैं कि अगर मिसाल के तौर पर यूएई जो है ना वो आसिम मुनीर के साथ बहुत ही कंफर्टेबल है, वो कंफर्टेबल फ़ील करते हैं और इसको जो है ना वो इमदाद दे देंगे। तो ये देखें कि अब जो है ना वो आप डेली न्यूज़ सुनते हैं कि स्टॉक एक्सचेंज जो है ना वो 61,000 की बुरी हद पार कर चुकी है, स्टॉक एक्सचेंज बढ़ चुकी है, डॉलर जो है ना वो मज़ीद नीचे आ रहा है। तो ये सब जो है ना वो चीज़ें इसलिए की जा रही है कि ये ताकत का जो है ना वो एक बहुत बड़ी जंग छिड़ चुकी है। तो आसिम मुनीर साहब नहीं चाहते कि ये ताकत जो है ना वो डिवाइड हो जाए। तो इसमें जो है ना वो सबसे बड़ी 4 रुकावटें दोस्तों ये है कि फ़ौज के अंदर भी जो है ना वो काफ़ी सारे इख्तिलाफ़ात हैं, उसमें जो है ना वो काफ़ी सारे धड़े बने हुए हैं कि मिसाल के तौर पर अगर आसिम मुनीर साहब जो है ना वो इलेक्शन डिले की कार्रवाई शुरू कर देते हैं, तो इसमें जो है ना वो पूरा फ़ौज जो है ना मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट वो आसिम मुनीर साहब के साथ जो है ना वो नहीं ठहरी हुई। तो ये भी है कि आसिम मुनीर साहब को जो है ना इस चीज़ पर सपोर्ट ना मिल सके। और दूसरा सबसे बड़ी अहम रुकावट वो है, वो काज़ी फ़ैज़ ईसा साहब है। उन्होंने जो है ना इलेक्शन की डेट आपको पहले पता है कि अनाउंस कर दी हुई है कि 8 फरवरी को जो है ना हर हाल में इलेक्शन होने हैं। लेकिन ये भी अब काज़ी साहब को जो है ना वो बनाना जो है ना बड़ा मुश्किल से है। तो इसी वजह से दूसरी अहम रुकावट ये है और तीसरी अहम रुकावट दोस्तों ये है कि आईएमएफ के साथ जो है ना वो पाकिस्तान का बड़ा मुआहदा हो चुका है, जिसमें जो है ना उनको नेक्स्ट जो इंस्टॉलमेंट है वो मार्च तक मिलेगी और आईएमएफ की शर्त है कि हम जो है ना नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट उसे देंगे जो इलेक्शन के बाद गवर्नमेंट बनेगी और हम उसके साथ जो है ना वो मज़ीद ऐसे समझे मुआहदे में आ जाएँगे और हम उसके साथ नई गवर्नमेंट के साथ चलेंगे। तो उसके बाद चौथी रुकावट सबसे बड़ी ये है कि अब ये नहीं पता है कि ये कुवैत वाले हैं, सऊदी अरब वाले हैं, दुबई वाले हैं, तो ये आसिम मुनीर साहब को जो है ना वो 20 से 25 अरब डॉलर या 70 से 75 अरब डॉलर ये देंगी या नहीं देंगे। यहाँ पे अनसर्टेनिटी है कि कोई पता नहीं है कि मिसाल तौर पर 3 से 4 अरब डॉलर दे देते हैं या फिर कितने देते हैं। बाकायदा वो माँग तो रहे हैं लेकिन वो अब उनकी मर्ज़ी है, वो अब कितने देते हैं। अब मिसाल के तौर पर देख लें, अब गल्फ़ ममालिक हैं, अगर आसिम मुनीर साहब इलेक्शन डिले करते हैं, फिर सऊदी अरब को, यूरोप को, अमेरिका को, आईएमएफ को जो है ना वो हाथ में करना पड़ेगा और इनको जो है ना वो यकीन दिलाना पड़ेगा कि हमारे पास जो है ना वो डॉलर आ चुके हैं, हम आपसे जो है ना वो मज़ीद इंस्टॉलमेंट नहीं लेंगे। तो इसी वजह से जो है ना वो काफ़ी सारी मुश्किलात और रुकावटें जो है ना वो ऐसे समझे पहाड़ बन के ठहरी हुई हैं। तो इस वजह से जो है ना इलेक्शन अगर हाशिम मुनीर साहब जो है ना वो अगर लेट करेंगे तो इन सब मुश्किलात को, चैलेंजेस को जो है ना वो सामने रख के ये फैसला करेंगे। तो दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी वीडियो जो है ना वो वायरल हो चुकी है हाशिम मुनीर साहब की। तो उसमें ये है कि उन्होंने जो है ना बच्ची के ऊपर जो है ना वो अपने उनके सर पे हाथ रखा हुआ है। तो उसको वो बच्ची जो है ना वो शिकायत लगा रही है कि हमारी ज़मीनें हैं उस पर जो है ना वो डेरे जो है ना वो पानी छोड़ देते हैं, हमारी ज़मीनें जो है ना वो फसल बर्बाद हो जाती है। तो उस पर जो उन्होंने अपने उनको आर्मी चीफ के साथ ठहरे तो उनको कहा है कि आप जो है ना वो ये पता लगाएँ कि ये वडेरा कौन है और उसको
کہیں گے اگر آپ نے اس بار جو ہے نا وہ پانی اگر چھوڑا تو پانی جو ہے نا پھر آپ کی فصلوں پر آئے گا۔ تو اس بچی نے کہا کہ سر یہ دیکھیں کہ وہ پانی پھر بھی چھوڑے گا۔ تو انہوں نے کہا کہ اب بیٹا پریشان نہ ہو، آپ جو ہے نا پانی نہیں چھوڑے گا۔ تو دیکھیں دوستو، یہ جو ہے نا کافی سارے سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے نا وہ نیگیٹو لیا جا رہا ہے کہ عاصم منیر صاحب جو ہے نا وہ اس چیز کی کیوں کہہ رہے ہیں کہ پانی چھوڑ دیں گے، وہ وڈیرا ہے، یہ ہے وہ ہے۔ تو دوستو دیکھیں، ایک شہداء کی بچی ہے، تو ہر آرمی پاک فوج کا جو ہے نا وہ حق بنتا ہے، جو جتنے بھی شہداء ہیں جو ہماری ملک کی خاطر یا ہمارے امن و ایمان یا تحفظ کی خاطر وہ اپنی جانیں دیتے ہیں، تو ان کی جو فیملیز ہیں، ان کے چاہے بیٹی ہے، بیٹے ہیں، یا ان کے والدہ ہیں، یا ان کی مسز ہیں، تو ان کا خیال کرنا پاک فوج کا حق بنتا ہے۔ تو عاصم منیر صاحب نے جو ہے نا بہت اچھا فیصلہ کیا، انہوں کو جو ہے نا وہ بچی کو جو ہے نا وہ تسلی دی ہے کہ آپ کا جو ہے اب پانی جو ہے نا وہ آپ کی زمینوں کی طرف نہیں آئے گا۔ تو بچی جو ہے نا پھر بھی ڈری ہوئی تھی، سہمی ہوئی تھی، انہوں نے کہا نہیں جی پھر بھی آئے گا۔ تو دوستو یہ دیکھیں کہ آرمی چیف جو ہے نا وہ بہت ہی اچھا سٹیپ اٹھائیں گے اس کے اوپر، اور وڈیرے کے جو ہے نا وہ لتر یا چترول جو ہے نا وہ ضرور لگائیں گے۔ تو نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ آپ دیکھیں کہ نواز شریف صاحب کو چوتھی بار وزیر اعظم بنانے کے لیے کوششیں جو ہے نا بالکل تیز ہو چکی ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ دوستوں کہ العزیز یہ ریفرنس کیسز ہے، وہ اس کی کیس کی سماعت جو ہے نا وہ لگ چکا ہے عدالت میں۔ اب اس کیس کی سماعت جو ہے نا وہ 7 دسمبر کو ہوگی۔ اب اس میں جو کہہ رہے ہیں کہ کافی سارے لوگ کہ اس کیس کا جو ہے نا وہ ایسے اڑایا جائے گا جیسے پچھلے کیسز جو ہے نا وہ اڑائے گئے۔ اس میں جو ہے نا وہ نواز شریف صاحب کو سزا جو ہے نا کالعدم ہو جائے گی، اور اس کے بعد جو ہے نا نواز شریف صاحب چوتھی بار وزیر اعظم بن جائیں گے، اور باقی جی آخری رکاوٹ بچی ہوئی ہے، یہ بھی رکاوٹ اب ختم ہو جائے گی، اور نواز شریف صاحب جو ہے نا میاں صاحب جو ہے نا چوتھی بار اب آ جائیں گے۔ تو دیکھیں دوستوں کہ 8 فروری کو جو ہے وہ کیا رزلٹ نکلتا ہے، باقاعدہ کہ کافی سارے لوگ کہتے ہیں جو نون لیگی کارکن ہے، وہ تو بس ان کا بس نہیں چلتا، وہ نواز شریف صاحب کو جو ہے نا چوتھی بار وزیر اعظم بنا دیں، اور جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں ان کا بس نہیں چلتا، عمران خان صاحب کو باہر نکال کے کسی اور کے ساتھ الیکشن کروا کے ان کو بھی وزیر اعظم بنا دے۔ تو یہاں پہ جو ہے نا بہت ہی اہم کشمکش جو ہے نا وہ جاری ہے۔ تو یہ وقت جو ہے نا وہ ہر کسی کے ساتھ آتا ہے۔ پہلے نواز شریف صاحب نے ان مشکلات کا سامنا کیا، اس چیزوں کو فیس کیا، نیب عدالتوں میں، کافی سارے جیلوں میں، اس کے بعد اب جو ہے نا وقت بہت تبدیل ہو چکا ہے۔ اب یہ سب کچھ جو ہے نا عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے، ان کو جو ہے نا وہ ضمانت پہ رہا بھی نہیں کیا جا رہا ہے۔ ان کی دیکھیں کہ عوام کے سامنے ان کی پکچر بھی نہیں دکھائی جا رہی، ویڈیو بھی نہیں دکھائی جا رہی، اور دیکھیں کہ وہ کہتے ہیں نا آسمان رنگ بدلتا ہے کیسے کیسے۔ تو اب وہی سین جو ہے نا وہ دوستوں یہاں پہ بنا ہوا ہے۔ تو عمران خان صاحب کے لیے جو ہے نا وہ ایک بہت بڑا پھندا تیار ہو چکا ہے۔ وہ کیا خبر ہے یہ آپ کو بتاتے ہیں دوستوں۔ اس میں جو ہے نا عمران خان صاحب اور بما اہل و اہل حال، تو اس میں جو ہے نا وہ یہ دیکھے کہ پھندا جو ہے نا وہ لگ چکا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ وہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کی جو ہے نا وہ سماعت مقرر ہو چکی ہے، تو اس نے نیب نے جو ہے نا وہ اپنا ریفرنس دائر کر دیا۔ اس میں جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے لیے وارنٹ جو ہے نا وہ جاری ہو چکے ہیں، بشرا بی بی کے خلاف جو ہے نا وارنٹ جو ہے نا وہ جاری ہو چکا ہے، اس کے بعد شہباز گل صاحب ہو گئے، زلفی بخاری صاحب ہو گئے، تو کافی سارے لوگ جو ہے نا وہ ایسے سمجھے جنہوں نے پی ٹی آئی کو نہیں چھوڑا ہوا، ان کی جو ہے نا اب شامت آ چکی ہے۔ تو اس پہ جو ہے نا وہ ملک ریاض صاحب نے اپنا جو ہے نا وہ اہم بیان بھی جمع کروا دیا۔ انہوں نے کہا مجھے تو نہیں پتا، اگر 190 ملین پاؤنڈ آیا تو میں نے ان کو تھوڑی کہا تھا آپ جو ہے نا سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع کرا دیں، میں نے تو اس بات کی وہ جو ہے نا وہ تردید کر دیا۔ تو یہ دیکھیں دوستو، ایک نیا کیسز جو ہے نا وہ اب شروع ہو چکا ہے۔ تو ہم نے اس پر پہلے ہی پیشن گوئی کر دی تھی، پریڈکٹ آپ کو بتا دیا تھا کہ اب یہ دیکھیں یہ کیس مثال کے طور پر اگر پچھلے کیسز معاف ہوتے ہیں تو نئے کیسز جو ہے نا وہ بن چکے ہیں، اس پہ جو ہے نا عمران خان صاحب کو مزید پھندہ لگا کے جو ہے نا وہ پھنسایا جائے گا۔ اب یہاں دیکھیں کہ جو سب سے ملک کا سب سے بڑا مافیا ہے، بڑا ڈون ہے ملک ریاض صاحب، اس کو جو ہے نا وہ ایک ریلیف دیا جائے گا۔ اس کا نام جو ہے نا وہ بالکل ایسے دودھ میں وہ یا بال نکال کے ان کو سائڈ پہ کیا جائے گا، عمران خان صاحب کے اوپر جو ہے نا پھندہ ڈال کے جو ہے نا ان کو ایسے سمجھے کہ ان کے لیے مشکلات جو ہے نا وہ کھڑی کر دی جائیں گی کہ عمران خان صاحب نے یہ کیسے، اور ان کو کابینہ میں منظوری کروا کے ان کے اکاؤنٹ میں بیلنس یہ بھی ایسے بہت بہت کچھ جو ہے نا یہ عمران خان صاحب کے سب کچھ خلاف ہونے والا ہے۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔